बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। वॉइस ऑफ अमेरिका में खुश आमदीद। आज हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के सदर जनाब आरिफ अलवी। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पाकिस्तान में आजकल इस तरह आपकी कैफियत है जिसकी वजह एक मजहबी जमात का फ़्रांस के सफ़ीर को बदर करने का मुतालबा है। क्या नहीं समझते आपके जो हुकूमती वज़रा का मुआहदा था और उसके बाद जो हिकमत अमली अपनाई गई वो इस सारी सूरत हाल की वजह बनी है? नहीं, मैं नहीं समझता हूँ। मैं समझता हूँ इस सारी सूरत हाल की वजह यह है कि हमारे मगरबी ममालिक के अंदर इस बात का एहसास नहीं है कि लोगों को नामूस रिसालत के हवाले से जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मोहब्बत है उसके हवाले से जो भी एक्शन होता है उसमें यहाँ पर रिजेंटमेंट ज़रूर होता है। और कोई अनोखी बात नहीं है ये। यूरोप के अंदर ख़ुद भी हॉलोकास्ट के हवाले से यहूदियों के साथ जो कुछ नाज़ी जर्मनी के अंदर हुआ या पोलैंड के अंदर हुआ उसके ऊपर सवाल करना इस वजह से कानूनन नाजायज़ है कि अगर उस पर सवाल करेंगे तो यूरोप की अपनी फीलिंग्स हर्ट होती हैं। तो ये इंसान है दुनिया के अंदर, कोई जानवर थोड़ी हैं। ये सब इंसान है दुनिया के अंदर जो जिनकी जहाँ भी जो कैफियत हो। मुझे कोई हक़ नहीं पहुँचता कि कोई मैं ऐसी बात करूँ फ्रीडम ऑफ स्पीच के साये में जो आपके लिए बेइंतहा तकलीफ़ दे हो, है ना। ये जनरली तो बड़े इश्यूज़ के ऊपर मैं समझता हूँ कि बड़ी अहमियत रखती है बात। तो लिहाजा पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हो रहा है उसकी ज़िम्मेदारी मैं उन कैफियत पर डालता हूँ जो इस्लामोफोबिया के एतबार से मगरब के अंदर किया जा रहा है और कहा जा रहा है। ये गैर ज़रूरी कैफियत हैं। इसके अंदर मगरबी मीडिया जो है वो ख़ुद भी इस बात का एहतमाम करे कि उसमें वो एहतियात रखे। ये सिविलाइजेशंस को कन्फ्रंटेशन और मुकाबले के लिए एक दूसरे के ख़िलाफ़ खड़ा करता है, जिसके अंदर नुकसान इस वक्त जब दुनिया के अंदर अमन की ज़रूरत है। बहुत बड़े बड़े मुकाबले हमारे सामने हैं ग्लोबल वार्मिंग के हवाले से या एनवायरनमेंट के एतबार से। इस वक्त इस बात की ज़रूरत है कि दुनिया को करीब लाया जाए। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान कहते हैं कि पाकिस्तान से बदर करना फ़्रांस के सफ़ीर को मसले का हल नहीं है, तो फिर हुकूमत पार्लियामेंट में करारदाद क्यों ला रही है? इस वजह से ला रही है कि ये हुकूमत जमहूरी हुकूमत है। इस वजह से ला रही है कि कौम के जज्बात की अक्कासी जो है वो सिर्फ पार्लिमान में हो सकती है और पार्लिमान इस सिलसिले में फ़ैसले कर सकता है जो इस चीज़ के सिलसिले में कोई राह मुतय्यन करेगा। हुकूमत ने तहरीक लब्बैक को कलादम किया, फिर उसको वापस लिया। इससे पहले हमने देखा कि जमातों को कौमी धारे में लाने की और उन्हें कलादम किया जाता रहा है, फिर कौमी धारे में लाने की बातें होती रही। तो हुकूमत की पॉलिसी में ये जो तज़ब्ज़ुब है, क्या यह इंतहा पसंदी की वजह नहीं? नहीं, ये इंतहा पसंदी की वजह नहीं है, क्योंकि हुकूमत ने कलादम किया मगर ये मामला कोर्ट में जाना है। उससे पहले हुकूमत इसके ऊपर नज़रसानी कर सकती है। तो लिहाजा ये हुकूमत ने कलादम करने के साथ साथ मुमकिन है ये एक बारगेनिंग के तौर पर, प्रेशर के तौर पर नेगोशिएट करने के एतबार से ये बात रखी हो। तो मैं समझता हूँ कि जो हुकूमत के इक़दामात हैं वो जो हालात ज़मीन पर देखते हैं उस एतबार से अपने तय अपनी ज़रूरत के एतबार से कोशिशें करती रहती है हुकूमत। आपने इंतहा पसंदी के ख़ात्मे के लिए पैगाम पाकिस्तान का एक कौमी बयानिया जो है वो तरतीब दिया, उस पर क्यों ज़्यादा पेशरफ़ नहीं हो सकी? मेरे ख़्याल से बहुत पेशरफ़ हुई है। आपने इंतहा पसंदी कम होते देखी है, मगर ये इंडिजिनस इशू नहीं है, ये इशू बाहर से आया है। हमारे यहाँ आपस के अंदर आप ये देख लीजिए कि फ़िरक़ों के दरमियान, शिया सुन्नियों के दरमियान मामलात जो आज से 3-4 साल पहले थे, 5 साल पहले थे, उससे कहीं ज़्यादा बेहतर हुए। आप ये देख लीजिए कि कोविड के अंदर जितने इत्तेफाक के साथ सारे उलमा और सारे तबक़ात को हमने इकट्ठा किया और उनकी रिस्पांस हुई, तो बहुत ही पॉजिटिव जा रहा है। ये तो सिर्फ ये इशू है जिसका ताल्लुक़ इंतहा पसंदी से कम है, जिसका ताल्लुक़ इस बात से है कि लोगों के जज्बात मजरूह हुए और जो मोहब्बतें हर शख्स मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ करता है उसके जज्बात जिस अंदाज से मजरूह हुए हर शख्स अपने अपने अंदाज से उसके ऊपर रिएक्ट करता है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा कि जी अगर फ्रांस के एम्बेसडर को भेजा जाएगा वापस तो उससे पाकिस्तान को नुकसान होगा और वो महसूस करते हैं कि अवाम की आगही इसमें ज़रूरी थी। हिज़्ब इख्तिलाफ़ का ये कहना है कि हुकूमत दानिस्तन पार्लियामेंट के किरदार को महदूद कर रही है। मेरा ख़्याल है ये तो हिज़्ब इख्तिलाफ़ ख़ुद भी जवाब दे कि हुकूमत के साथ एक हमको ऑर्डिनेंसेस की ज़रूरत इस वजह से पड़ती रही कि कानून तो चलने हैं और बदलने हैं और बनाने हैं। तो ये नहीं हो सकता कि सारा काम
हुकूमत का रुक जाए सिर्फ इस वजह से कि पार्लियामेंट के अंदर नॉन कोऑपरेशन हो और क़वानीन नहीं पास हों, तो इसके अंदर ये दो हाथ से ताली बजने वाली कैफियत है कि असेंबली के अंदर हिज़्ब इख्तलाफ और हुकूमत को आपस में मुशावरत करनी चाहिए। और बहुत सारे मामलात और इश्यूज़ ऐसे हैं पाकिस्तान के जिनको लेकर जिनके अंदर कोऑपरेट कर सकते हैं। हुकूमत क्यों नाकाम दिखाई देती है आपको हिज़्ब इख्तलाफ को जो है कौमी मामलात में हम हुकूमत मुझे नाकाम नहीं दिखाई देती, मुझे ये दोनों हाथ तालियाँ जो दोनों हाथों से बज रही हैं, मैं समझता हूँ कि इनमें एफ़र्ट इन लोगों को करना चाहिए। ये हुकूमत की नाकामी नहीं है, ये पूरी हिज़्ब इख्तलाफ की और हुकूमत दोनों मिलकर इस चीज़ को बेहतर कर सकते हैं। क्या एहतसाब का जो आपकी हुकूमत का बयानिया है और जो नैब के इक़दामात हैं, ये इस इत्तफ़ाक़ राय की राह में हायल नहीं है? यकीनन ये हायल है और मैं चाहता हूँ इसमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं हो, एहतसाब तो होना चाहिए। मतलब इसमें कोई मेरे जहन में कभी कोई दूसरी राय नहीं बन सकती। जिन लोगों ने मुल्क को लूटा है, अरे मैं आपको मिसाल देता हूँ, जहाँ मगरिब के हवाले से मुल्कों ने 100 साल ये जंग लड़ी है एहतसाब की, 100 साल इस बात का एहतमाम किया है कि लोग चोरी ना कर सकें, है ना। ये हमारी जंग तो 2018 से शुरू हुई है और कोई वजह नहीं कि इसके अंदर कोई कॉम्प्रोमाइज़ किया जाए। अलबत्ता ये बात ज़रूरी है कि इंसाफ के दायरे से निकाला जाए, जब भी इसमें बड़ा टाइम लग रहा है इंसाफ के दायरे से निकालना, सवाए इसके कि बड़ा सिंपल एहतसाब का कानून है और वो ये है कि किसी के पास कोई जायदाद है वो उसका ओरिजिन बता दे, सोर्स बता दे। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अक्सर 18वीं आईनी तरमीम पर तनकीद करते हैं, इस तरमीम में आपके इख्तियारात भी महदूद हुए, सदर आरिफ अलवी इस तरमीम को कैसे देखते हैं? मैं समझता हूँ बहुत मुनासिब तरमीम है, मगर इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश है, क्योंकि ये तरमीम की गई थी, एक तो वो सदारती जो तलवार थी 58(2)B की, उसको हटाने के लिए मैं समझता हूँ मुनासिब काम किया गया। दूसरी, इस तरमीम ने बहुत सारे इश्यूज़ जो हैं वो प्रोविंसेस को दिए ताकि प्रोविंसेस की कैपेसिटी बिल्डिंग भी होती जाए। तीसरे ये कि जो इमरान खान साहब को इतराज़ है वो भी जायज़ है, वो ये कि रिसोर्सेज के एतबार से उनका ख़्याल ये है और हुकूमत ये चाहती है कि उनका जो पाई का हिस्सा है तो वो बढ़ना चाहिए। इसके ऊपर काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट के अंदर मुसलसल बात होती रहती है और अगर मौका मिले तो जैसे आइन के अंदर तरमीम की जा सकती है आइन को बेहतर बनाने के लिए, इसी तरह से 18वीं तरमीम में तरमीम की जा सकती है 18वीं तरमीम को बेहतर बनाने के लिए। आपने जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के ख़िलाफ़ रेफरेंस भिजवाया, उसके मंजूर ना होने की वजह क्या जल्दबाजी थी या हुकूमत ने मिस हैंडल किया? नहीं, मैं तो समझता हूँ जो कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया सही दिया। हमने तो कोर्ट ही भेजा था ना, हमने तो कोर्ट के फैसले के लिए भेजा था, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भेजा था कि भाई तुम फैसला करो। प्रेसिडेंसी के पास कोई तहकीकाती इदारा नहीं है कि वो फैसला करे। प्रेसिडेंट के अंडर FIA इस तरह से काम नहीं करती है, कोई इदारा नहीं करता कि प्रेसिडेंट तहकीकात करे। प्रेसिडेंट के पास अगर कोई रेफरेंस आएगा तो उसका लेजिटिमेट रास्ता ये है कि वो उस जगह पर भेज दिया जाए जहाँ फ़ैसला हो। तो बिल्कुल हमने भी सही किया और अगर हमें पूरा भरोसा है अदालतों के ऊपर कि अदालतें सही फ़ैसला करेंगी। क्या नहीं समझते कि जस्टिस फ़ायज़ ईसा का जो फैज़ाबाद धरना केस था उस पर अगर अमल दरामद कर दिया जाता तो आज जो सूरत हाल है मुल्क में इज़्तिराब की, ये पैदा ना होती? ये ब्लास्फेमी के सिलसिले में उन्होंने कुछ कहा था? जी, फैज़ाबाद धरना तहरीक लब्बैक ने जो 2017 में दिया नहीं, असल इशू तो ब्लास्फेमी है ना भाई। असल इशू नहीं है कि किस तरह से आप हैंडल कर रहे हैं, असल इशू ब्लास्फेमी है। और मैं असल इशू को छोड़कर इसको लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन समझ लूँ, मेरी गलत फहमी। इसको मैं ये समझ लूँ कि जी हमने ही हैंडल करना है, मेरी गलत फहमी। इमरान खान अगर यूनाइटेड नेशन में जाकर तकरीर करते हैं या इमरान खान दुनिया भर को मैसेजिंग भेज रहे हैं तो ये उस इशू के असल रूट को, असल जड़ को पकड़ने की कोशिश है। ये बाद में ये इसकी टहनियाँ हैं और उसके असरात हैं जिनको हैंडलिंग के एतबार से इम्प्रूव किया जा सकता है, हमेशा ही किया जा सकता है। भारत के साथ जो जंगबंदी का माहिदा हुआ है और तजारत के हवाले से जो सबरियाँ मूव हुई हैं, इसको पाकिस्तान की कश्मीर पॉलिसी के ऊपर जो है वो सवालात के तौर पे उठाया जा रहा है। यानी ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान ने कश्मीर को पसे पुश डाल दिया है, कश्मीर इशू पे समझौता कर लिया है। यानी अगर सीज़ फायर किया जाए, क्योंकि हिंदुस्तान से मुसलसल हमला हो रहा था, सीज़ फायर वायोलेशंस हो रही थी,
تو یہ کشمیر پالیسی پیچھے چلی جائے گی. یہ میں سمجھا نہیں بات کو. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس سے کشمیر پالیسی کا کوئی تعلق ہے. اس سے اس کنفرنٹیشن کا جو ڈیلی وائلیشنز ہو رہی تھیں تو ان کو انکریج کیا گیا ہے کہ وہ بھی وہ وائلیشنز نہ کریں. تو یہ تو اچھی بات ہے. آرٹیکل 270 کے خاتمے کے بعد پاکستان نے یہ کہا تھا کہ بھارت کے ساتھ کسی قسم کی بات چیت کو تعاون نہیں ہوگا جب تک کہ انضمام واپس نہیں ہو جاتا کشمیر. میرا خیال ہے وہ پاکستان کا ابھی بھی یہی سٹینڈ ہے. مگر یہ کہ جس انداز سے کم سیز فائر فرض کیجئے، یعنی انڈیا نے جس انداز سے ہمیں اٹیک کیا تھا تو آرٹیکل جو اٹیک کیا تھا تو ہم نے پائلٹ واپس کر دیا. تو یہ جیسچرز ہوتے ہیں انٹرنیشنل ڈپلومیسی کے اندر. مگر کشمیر کا مقدمہ اپنی جگہ بالکل ویسے ہی کھڑا ہے. یعنی اگر فرض کیجئے، مثال دے رہا ہوں، آپ نے سیز فائر کے سلسلے میں کسی سے بات کر لی تو کشمیر اپنی جگہ پر تو متعین ہے نا. اس کو کمپرومائز اور سیکریفائز تو نہیں کیا. ہندوستان کا ہم نام تو لیتے ہیں نا. کل کو یہ کہا جائے کہ جی آپ نام لینا بند کر دیں کیونکہ آپ سے تو اسے کوئی تعلقات نہیں ہے، تو یہ غیر مناسب سی بات ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ اگر سیز فائر وائلیشنز کے اعتبار سے کوئی آپس میں معاہدہ جتنا بھی ہوا ہے وہ ایک خوش آئند بات ہے. تو حریت رہنما جو ہیں کشمیر کی، وہ اس پہ کیوں معترض ہیں؟ یہ حریت رہنماؤں سے پوچھنا پڑے گا کہ کیوں معترض ہیں، مگر میں مطمئن ہوں. پاکستان ان کو کیوں مطمئن نہیں کر پا رہا؟ میں اس بات سے واقف نہیں ہوں کہ ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا پرائمری انٹرسٹ کشمیر میں لوگوں کی رائے ہے اکارڈنگ ٹو دا یونائٹڈ نیشنز ریزولوشن. اس سے پیچھے ہم نہیں ہٹیں، مگر یہ مختلف قدم اٹھاتے رہیں گے. ہر وقت ہر انداز سے ہم ان کو سپورٹ بھی کرتے ہیں. پاکستان کہتا ہے کہ بھارت افغان سرزمین استعمال کر کے عدم استحکام خطے میں پیدا کر رہا ہے. تو اب جب پاکستان نے ایک بندہ بھی تو پکڑا ہوا ہے نا، جو جاسوس تھا جو کر رہا تھا. تو پاکستان کہہ نہیں رہا، پاکستان نے ثبوت انٹرنیشنل فورمز میں سارے دیے ہیں. تو اب جب کہ امریکہ انخلا کر رہا ہے افغانستان سے، تو پاکستان نے اس چیلنج کی کیا پیش بندی کر رکھی ہے؟ پاکستان نے اس چیلنج کے حوالے سے دنیا کی آگہی کی ہے. پاکستان امن چاہتا ہے، پاکستان امن کا خواہاں ہے. اس کے باوجود کہ ہندوستان نے پاکستان کے بارڈرز کے اندر گھس کر حملہ کیا، اس کے باوجود کہ ہم نے ان کا جہاز گرایا، اس کے باوجود کہ ہم نے ابھی نندن کو واپس کیا، میں سمجھتا ہوں کہ یادو پاکستان کے اندر اسی وجہ سے گرفتار ہے کہ ہندوستان نے بلوچستان کے اندر ایک گندا رول پلے کیا ہوا ہے، جس طرح سے کشمیر کے اندر پلے کیا ہوا ہے، جس طرح سے ہندوستان نے مائنورٹیز کے ساتھ ہندوستان کے اندر ایک خراب رول پلے کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کو آگاہ رہنا چاہیے. طالبان نے تاحال استنبول کانفرنس میں شرکت کا فیصلہ نہیں کیا ہے. پاکستان اس حوالے سے کوئی کردار ادا کر رہا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ امن کے لیے پاکستان کمیونیکیٹ کرتا رہتا ہے، مگر طالبان جو ہیں وہ خود فیصلہ کریں گے. اور جو افغانستان کا امن پاکستان چاہتا ہے وہ وہی امن چاہتا ہے جو افغانیوں کو منظور ہو. پاکستان کی اپنی کوئی سے ان چیزوں میں نہیں ہوگی، نہ ہونی چاہیے. پاکستان صرف یہ چاہتا ہے کہ افغانستان کے ساتھ اچھے تعلقات رہیں. پاکستان نے جتنے ریفیوجیز کو 35 لاکھ ریفیوجیز کو پاکستانیوں نے پناہ دی، بہت بڑی بات ہے. اس وقت دنیا کی مورالٹی کے اعتبار سے ہم مغرب سے بڑی نصیحتیں سنتے رہتے ہیں ہیومن رائٹس کے اوپر، مگر جب مغرب کے اندر ریفیوجیز جاتے ہیں تو آپ دیکھیے کہ سارا یورپ کتنا پریشان ہے، امریکہ خود پریشان ہے. اور پاکستان نے کم سے کم اخلاقی اعتبار سے دنیا کے سامنے ایک بات کر کے دکھائی، زبان سے نہیں، کہ 35 لاکھ ریفیوجیز. اور کبھی کسی سیاسی فورم پر یا پارلیمنٹ کے اندر کسی سیاستدان نے کھڑے ہو کر یہ نہیں کہا کہ ان کو واپس بھیجو، جبکہ سارے یورپ کے اندر، سارے امریکہ کے اندر یہ باتیں مسلسل ہوتی رہتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ مستقبل کی اخلاقی لیڈرشپ جو ہے وہ پاکستان جیسے ممالک اس کو لیڈ کر سکتے ہیں. اسی وجہ سے افغانستان سے امریکی انخلا کے بعد پاکستان کا کیا کردار ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں پاکستان کا کردار ہوگا افغانستان کی ریکنسٹرکشن میں، اور بہت بڑا کردار ہوگا. سیمنٹ، سریا، نو ہاؤ، تعلیم کے اندر، صحت کے اندر، اور جو کانٹیکٹس ہمارے ریفیوجیز نے ہمارے ہاں آ کر تعلیم حاصل کر کے گزرتے ہوئے سارے کانٹیکٹس، وہ سارے کانٹیکٹس کام آ جائیں گے کہ وہ بھی جب افغانستان کے اندر کام کریں گے تو وہ بھی بہتر بیک گراؤنڈ کی بنیاد پر، اپنے تجربے، پاکستانی تجربوں کی بنیاد پر وہ کام کر سکیں گے.
امریکی صدر بائیڈن نے افغانستان سے انخلا کا اعلان کیا ہے، طالبان نے ابھی تک اس کے اوپر آمادگی ظاہر نہیں کی ہے جبکہ پاکستان اسے ویلکم کر چکا ہے، تو اس صورتحال میں امن عمل آگے بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے آپ کو؟ میں تو سمجھتا ہوں یقیناً بڑھے گا. دیکھیے انخلا امریکی فورسز کا یقیناً ایک بہتر قدم ہے جس کو امریکہ نے بڑے سوچ سمجھ کر اٹھایا ہے. اس کا کمٹمنٹ پرانا ہے کیونکہ پاکستان تو ہمیشہ سے جب سے ہماری پارٹی جب سے کابل پر حملہ ہوا مجھے آج تک یاد ہے کہ جب امریکن فورسز نے اٹیک کیا مجھے آج تک یاد ہے کہ ہمیں 9/11 کی اپنی جگہ تکلیف ضرور ہے، مگر پرائم منسٹر عمران خان نے پریس کانفرنس کی تھی، واحد پاکستانی لیڈر تھا، پہلے دن انہوں نے پریس کانفرنس کر کے یہ کہا کہ جنگ حل نہیں ہے، امن کی طرف جانا چاہیے. اور جنگ اتنی ساری قربانیوں کے بعد امریکن میں سمجھتا ہوں بلینز آف ڈالرز، ہنڈریڈز آف بلینز آف ڈالرز خرچ ہونے کے بعد امریکن جانوں کے وہاں جانیں ضائع ہوئیں وہاں پر. پاکستان کے اپنے دہشت گردی کی کیفیت میں 70,000 جانیں کم سے کم ہماری جائیں. پاکستان کی معیشت کا نقصان ہوا. اور سلوشن کیا ہے؟ سلوشن پھر وہیں آ گیا کہ بعد نیگوشیٹ کر کر اس معاملے کو سیٹل کرو. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا کنوکشن تھا اسی کنوکشن پر میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ دنیا کی ساری طاقتیں اسی کنوکشن پر آ گئی ہیں. اب ضرورت اس بات کی ہے کہ اس امن کے لیے کوشش پاکستان بھی کر رہا ہے، یقیناً یونائٹڈ اسٹیٹس بھی کر رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو نیبرنگ کنٹریز ہیں، جو روس کا رول ہے، چائنا کا رول ہے، اور مستقبل میں پاکستان کا رول ہوگا ری بلڈنگ افغانستان میں، تو یہ سب کو اپنا رول پلے کرنا پڑے گا. پاکستان کے ان تمام تر اقدامات کے باوجود دنیا کا ڈو مور کا مطالبہ کیوں نہیں ختم ہو رہا؟ میرے خیال سے دنیا کے ڈو مور کا مطالبہ ہم نے تو نہیں سنا اب، کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا جو ہم تو سمجھتے ہیں دنیا کو ڈو مور کرنا چاہیے، بلکہ جس انداز سے افغانستان کے اندر انسانی جانیں گئیں وہاں پر ڈو لیس کرنا چاہیے اور امن کی خاطر دنیا کو ڈو مور کرنا چاہیے. تو پاکستان امن کی خاطر ہمیشہ ایک قدم اوپر ہی رکھے گا. پاکستان اس کے لیے بہتر سے بہتر اقدامات کرنے کی کوشش کرے گا. بائیڈن کی صدارت میں نئی امریکی انتظامیہ سے پاکستان کس قسم کے تعلقات چاہتا ہے؟ میں سمجھتا ہوں بہت اچھے تعلقات ہونے چاہیے، اچھے ہیں. بائیڈن صاحب سے میں پہلے بھی متاثر تھا، میری ان کی ملاقات 2011 میں ہوئی تھی پرائم منسٹر عمران خان کے ساتھ. ہم نے وہاں وزٹ کیا تھا تو جان کیری اور بہت سارے اور سینیٹرز کے ساتھ ایک لمبی میٹنگ بھی ہوئی تھی جس میں جو بائیڈن صاحب بھی تھے. اور انہوں نے ایک مضمون لکھا تھا، اب مجھے ایگزیکٹلی ڈیٹس یاد نہیں ہیں، مگر 2011 سے پہلے انہوں نے پاکستان اور افغانستان کے حوالے سے ایک نئی اپروچ کا ذکر کیا تھا، جس کے اندر انہوں نے کہا کہ جنگ سے زیادہ ہم امن کے اعتبار سے انویسٹ کریں معیشت کے اندر. تو وہ میں نے ان سے بالمشافہ بھی اس کو اپریشیٹ کیا تھا. ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں پاکستان اور امریکہ کے تعلقات بہتری کی طرف جائیں گے. جناب صدر عارف علوی صاحب، بہت شکریہ آپ کا وائس آف امریکہ کو وقت دینے کا.